बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात तो हो गई, और ये किसकी दरख्वास्त पर हुई ये हमें मालूम हो गया। सर, हम समझ रहे थे कि शायद आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के कहने पर ये मुलाकात हुई या नहीं। आपको इंसाइट बताते हैं वो मुलाकात किसके कहने पर हुई है। और इंक्वायरी कमीशन का जो जज है, जिससे मुतल्लिक कहा जा रहा है कि रिटायर्ड जज है, उस जज का नाम भी आपके साथ शेयर करेंगे, कौन उसकी सरबराही करेगा कि ये 6 जजेस को सेटिस्फाइड किया जा सके अदालती मामलात में एजेंसियों की इन्वॉल्वमेंट के हवाले से। उसकी डिटेल्स हैं। सनम जावेद मियाँ वाली शिफ्ट हो रही हैं जी। हाँ जी, उसकी कुछ डिटेल्स हैं। इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा तौर पर एक बार फिर से खैर पार्टी बनने का फ़ैसला कर लिया है, और सर अब तो कोई ऐसी कसर रह भी नहीं गई। और हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला के पीछे ना वाकई उनकी ज़रा थोड़े मामला थोड़ा स्क्रू टाइट होने वाला है। बहुत तनकीद हो रही है वकला विंग के ऊपर, उसकी भी कुछ तफसील है। सारी चीज़ें आपके सामने रख। तो रिक्वेस्ट ये है कि चैनल देखना तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। और कमेंट सेक्शन पे कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। मोहसिन नकवी साहब, सबसे पहले उनकी खबर देता हूँ। वज़ीर दाखिला है जी, और आज वो KPK पहुँचे, और ज़ाहिर बात है सिक्योरिटी के मामलात हैं। चाइनीज़ पर अभी 2 रोज़ पहले हमला हुआ है, और ये बहुत बड़ा हमला तस्वुर किया जाता है। और मेरे पास बहुत नेक्स्ट लेवल की भी चीज़ है कि चाइनीज़ ने कहा है कि फ़िलफ़ौर इनको ना सिर्फ पकड़ें और पकड़ के इनको सज़ा दी जाए, यहाँ तक कहा गया है। बहुत सीरियस हो, इसीलिए बहुत से प्रोजेक्ट्स पे काम भी रुका हुआ है इस वक्त। और सर्कुलर जारी हुआ है कि जब तक उनका जो मकामी जो इंचार्ज है वो इजाज़त नहीं देगा, तब तक ये लोग काम भी नहीं करेंगे। तो एक बड़ा सेटबैक है। तो इंसर्जेंसी बढ़ी हुई है पूरे मुल्क के अंदर, चाहे बलूचिस्तान हो, चाहे पंजाब से दहशतगर्द पकड़े गए हों, चाहे ये वाला मामलात हों, KPK वाले मामलात हों। तो प्राइम मिनिस्टर हाउस में कल मीटिंग भी हुई थी, जिसमें आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब थे, जिसमें वज़ीर आज़म तो खैर उधर मौजूद ही थे, और दीगर स्टेक होल्डर्स एजेंसी चीफ्स वगैरह भी उधर मौजूद थे। तो वहाँ यकीनन ये फ़ैसला भी हुआ था। तो इसी फ़ैसले पे शायद कुछ में कुछ चीज़ें हैं। तो आज वज़ीर दाखिला हमारे मोहसिन नकवी साहब वो KPK पहुँचे। अली अमीन गंडापुर साहब ने बड़ी गर्मजोशी से उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर आला हैं KPK, और पता ये चल गया कि नेशनल इश्यूज़ के ऊपर ना तमाम रंजिशें जो है ना उसको बलाए ताक रखा जा सकता है। सबसे पहले पाकिस्तान उसको पसे पुश्त डाला जा सकता है उन रंजिशों को, वरना ये वही मोहसिन नकवी हैं जिनके ऊपर जिन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी, जिनके मुतल्लिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल स्टांस था कि अगर इनको वज़ीर दाखिला बना लिया गया तो फिर मफाहमत का सवाल ही पैदा नहीं होता अगर मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला बने। लेकिन वो फिर भी बने। ये वही हैं जिनसे मुतल्लिक रजीम चेंज ऑपरेशन का मेन किरदार इनको भी तस्वुर किया जाता है। ये वही हैं जिनसे मुतल्लिक ज़मान पार का क्रैक डाउन, जी हाँ, उन्हीं के साथ ही अटैच है। मैं मुबैन नहीं कह सकता। इमरान खान साहब के घर पे बिल्डोज़र चढ़ाए गए, गेट तोड़े गए, टीयर गैस, और जो जो कुछ हुआ था। अभी अदालत के जज के मुँह से अल्फाज निकले नहीं थे कि इधर ऑपरेशन गिरफ्तारी का, ये सब चीज़ें शुरू हो चुकी थी। और ये वही मोहसिन नकवी हैं जिनसे मुतल्लिक कहा जाता है 9 मई के ऑपरेशन का जो मेन सर है ना वो इन्हीं के सर पे जाता है। तो बहरहाल सोशल मीडिया पर तो अली अमीन गंडापुर को आड़े हाथों लिया जा रहा है, लेकिन ये मैं आपको बता दूं ये मुल्की मामलात है। इसमें हमें बहुत सी चीज़ों सब्र और इस्तकामत का मुज़ाहरा करना पड़ता है, क्योंकि यहाँ रियासत है, पाकिस्तान के साथ ही सब चीज़ें अटैच हैं। तो बहरहाल मैं अली अमीन गंडापुर को इस हवाले से सपोर्ट करता हूँ कि बहुत उम्दा है, क्योंकि मुल्क में इस वक्त दहशत गर्दी और KPK सबसे ज़्यादा ज़ख्मी है। तो अगर वफाक के साथ उन्होंने ये कट्टी शट्टी की है, ऐसा किया, तो ये बुरी बात होगी। आपको कम से कम इंटीरियर मिनिस्टर के साथ आपको बहुत बेहतरीन तरीके से चलना चाहिए। बाकी फ़ाइनेंस की जो चीज़ें हैं वज़ीर ख़जाना से करें या दूसरी तमाम चीज़ें, वो सियासत अपनी जगह पर, यहाँ ये मामला चलता रहना चाहिए। 1 घंटे से ज़्यादा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात जारी रही जी। उस मुलाकात में सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह मौजूद थे, और रजिस्ट्रार जो खातून रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट की, वो भी उसके अंदर मौजूद थी। हुकूमत की तरफ से यानी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब थे, और अटर्नी जनरल उनके साथ थे। और इस मुलाकात पर मेरे पास ये ख़बर है कि सिर्फ 6 जजेस का मामला, उनका लिखा हुआ ख़त से मुतल्लिक बात नहीं थी सिर्फ, उसमें टैक्सेस के भी कुछ मामलात थे, कुछ स्टैंड बाय अहकामात है जिनको सॉर्ट आउट करना ज़रूरी था। तो इस मुलाकात पे उसको भी एड्रेस करना था। इस मुलाकात में जहाँ ये चीज़ें थी, उसके बाद चीफ जस्टिस साहब ने फुल कोर्ट इजलास बुलाया। जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो फुल कोर्ट इजलास
بھی جاری ہے، اور تمام ججز کے سامنے اس چیزوں کو رکھا گیا کہ پرائم منسٹر اور پاکستان کیا پرپوزل لے کے آئے ہیں ایجنسیوں کی انوالومنٹ سے متعلق، جو اعلیٰ عدالتیں ہیں اس کے اندر ان کی انوالومنٹ سے متعلق۔ تو اب فیصلہ کیا جا رہا ہے، اور میرا جہاں تک خیال ہے کہ انکوائری کمیشن پر ہی بات ہے، کیونکہ اس کے بعد جو آ کے اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا وہ تو میں باہر چل کے بتاتا ہوں، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ آرمی چیف نے پش کیا ہے وزیر اعظم کو کہ اس پہ رہنا ہے، کیونکہ کل کی جو ملاقات تھی نا، کہ میرا خیال ہے یہ کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ انکوائری کمیشن بنا دیا جائے۔ اب انکوائری کمیشن کے اراکین کون ہوتے ہیں، کیا ہوتا ہے، یہ قابل قبول ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے؟ میں تو سب سے زیادہ خوش تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہی اس کمیشن کے ممبر بنتے، پھر جا کے ساری حجتیں تمام ہو جاتی، کیونکہ خط وط یہ سب چیزیں لکھ چکے ان ایجنسیز کی انوالومنٹ سے متعلق کسی کو کوئی شک بھی نہیں ہے کہ یہ نہیں ہوتی ہیں۔ یہ ابھی صدیقی صاحب نے خود بتایا، عدالت نے بھی تسلیم کیا، ان کو ریسٹور بھی کیا، یہ تمام چیزیں تسلیم کر کے کی نا۔ جو ملوث تھے ان کے اوپر سزا نہیں دی، اٹس اندر تھنگ، بٹ اس میں کوئی ایسی دو رائے ہے نہیں ہے۔ یہ تو میرا نہیں خیال کہ کسی کو اس میں سمجھنے کی ضرورت ہے یا کوئی سمجھانے کی ضرورت ہے، لیکن اگر یہ ہوتا تو سب سے زیادہ بہتر تھا۔ تو میرا خیال ہے آرمی چیف صاحب نے یہ انکوائری کمیشن کا پرپوزل آگے رکھا، اور یہ چیز تھی۔ ادھر پرائم منسٹر اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جب میٹنگ ہوئی تو اس ملاقات کے بعد چیف جسٹس صاحب نے سے متعلق اطلاع دی ہے کہ یہ درخواست ان کی تھی، اس ملاقات سے متعلق کہ میری پرائم منسٹر سے ملاقات ہونی ہے، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی درخواست پر ہوئی ہے یہ ملاقات۔ اور یہ بات کا اعلان کوئی اور نہیں، ملاقات کا وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ ملاقات چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ہی اس کے بعد ان کے اصرار پر ہوئی ہے، ان کی درخواست پر ہوئی ہے۔ تو بہرحال انکوائری کمیشن کی منظوری ہوگی، اور اس کی فائنل منظوری وفاقی کابینہ سے منظور ہونی ہے۔ وفاقی کابینہ سے جو انکوائری کمیشن منظور ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ مضبوط تصور کیا جاتا ہے جمہوری معاشرے میں، ٹھیک ہے جی۔ اور کہا جا رہا ہے کہ سربراہ کوئی سابق چیف جسٹس ہوگا، جو میرے پاس اطلاعات ہے کہ جسٹس ناصر الملک کا نام آ رہا ہے۔ اللہ کرے یہ قابل قبول ہوں، اللہ کرے یہ اس حد تک جائیں جس حد تک توقع کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو باقی دیکھ لیتے کیا ہوتا ہے، اگر یہ کہہ کہ جی کبھی انوالومنٹ ہی نہیں ہوئی تو کتنا مزہ آ جائے گا۔ اچھا بہرحال یہاں یہ سب چیزیں چل رہی ہیں۔ دیگر خبروں میں جی 9 مئی کے لوگوں کو ضمانتیں مل رہی ہیں، کل بھی ملی ہیں، لاہور سے بھی ملی ہیں، راولپنڈی سے بھی ملی ہیں، اور مگر فیصلہ یہ ہوا کہ رہائی نہیں دینی جی۔ اور صنم جاوید کی گرفتاری کے لیے جی میاں والی پولیس پہنچی جی، اور ان کو میاں والی ایئر بیس پر جو حملہ ہوا تھا نا اس میں بھی ان کو ڈال دیا گیا۔ میں کچھ نہیں کہہ سکتا، یہ نہیں کہ او ہو میں آپ کو کہوں یہ تو لاہور میں تھی، لاہور کے اتنے مقدمات پہ میاں والی کیسے پہنچ گئی۔ اب ان باتوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے، معاملہ کھلا سفید بالکل ایزی ہے کہ بس نہیں، یہ چیز چل رہی ہے۔ الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستوں پر حلف نہ لینے پر پوری انہوں نے پارٹی بننے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا اگر کے پی کے حکومت نے اجلاس نہیں بلایا تو سینٹ کی حد تک اور اجلاس نہیں بلایا، اجلاس میں مخصوص نشستوں والوں کا حلف نہیں لیا تو بھائی ہم نے کے پی کے حد تک سینٹ کے انتخابات جو ہے وہ ملتوی کر دے رہے۔ تو بجلاؤ اب یہ دیکھ لے کہ یہ پارلیمان کی ایکٹیویٹی تھی، یہ اسپیکر کی ایکٹیویٹی تھی، اس میں الیکشن کمیشن صاحب بھی انوالو ہو گئے، اور بہرحال مزیدار کام ہے، اور میں کیا کہہ سکتا ہوں اس کے اوپر۔ تو الیکشن کمیشن کہہ رہی ہے کہ ہم سینٹ کا کریں گے، اور سینٹ کے انتخاب کے پی کے حد تک ملتوی کر دیں گے۔ دوسرا پاکستان تحریک انصاف کا جو وکلا ونگ ہے نا، اس کے اوپر تنقید ہو رہی ہے کہ وہ سارے کام چھوڑ کر سیاسی ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو ہے۔ حالانکہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جو سیاسی ایکٹیویٹی ہے وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی سیاستدانوں تک محدود ہو جائے، وکلا اپنا کام کریں، لیکن آج بھی اس کا ہوا ہے، اس کے باوجود اس پہ عمل نہیں ہوا۔ لطیف کھوسہ صاحب نے آج 190 ملین پاؤنڈ کیس میں پیش ہونا تھا عدالت میں، اور وہاں دلائل دینے تھے، وہ دلائل دینے کی بجائے وہ پہنچ گئے ڈیالہ جیل عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے، تو سماعت ملتوی ہوگی۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو جو ورکر ہے نا، وہ غصے کا اظہار کر رہا ہے کہ یہ عمران خان کی رہائی کے لیے اتنے فکر مند کیوں نہیں ہیں جتنا ہونا چاہیے۔ ویسے تھوڑا سا میرا تحفظ ہے اس پہ، سلمان صفدر یا نئی میدر پنجوتا یا شیر افضل مروت تو ایکٹیو ہیں، باقیوں سے متعلق ہاں وہ ایفیشنسی نہیں ہے جو ریکوائرڈ ہے، یہ ہم نے دیکھا بھی ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔